बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादत। आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूं एमटीएल। पाकिस्तान में सियासी सरगर्मियों में तेजी, तीन बड़े मुल्क से बाहर। ये तीन कौन? मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी। मखसूस नशिस्तों पर तौहीन अदालत का केस इलेक्शन कमीशन के पास क्या बचा है? एडहॉक जजेस को सुप्रीम कोर्ट की वाज़े हिदायत एक लिहाज से, और इमरान खान की गुफ्तगू को नशर करने पर पाबंदी। एक तरफ 26वीं आईनी तरमीम जो इतनी उजलत में करवाई गई कि उस पर कोई गौर व खौज नहीं हुआ, उसके मसाइल को नहीं देखा गया, उसके होने वाले असरात और उसकी इम्प्लीमेंटेशन में जो मसाइल आने थे उनके बारे में नहीं सोचा गया, कि फौरन ही 27वीं तरमीम का शोषा हो गया। एक दिन बिलावल जरदारी और शहबाज शरीफ ने लाहौर में मुलाकात की, 27वीं आईनी तरमीम की बात की। अगले दिन से लोग शुरू हो गए, फिर एक तरफ से कहानी आ गई कि नहीं, कोई तरमीम नहीं हो रही, यानी कि कुछ बेवकूफियां हुकूमत मजीद करने जा रही है। आइन में तरमीम करना पार्लियामेंट का बुनियादी काम भी है और हक भी, लेकिन किसी भी तरमीम को, आईनी तरमीम हो या कानून साजी हो, उसको एक बेहतर तरीके से किया जाना ही सबसे अहम है। लेकिन बहरहाल जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह को रास्ते से हटाना था, वो हटा दिए गए। वादा करके मौलाना फजलुर रहमान के साथ तोड़ दिया, और वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। ये तो खैर हमारे सदर पाकिस्तान भी फरमाते हैं कि वादा तो होता ही तोड़ने के लिए है। तो बहरहाल इन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को भी बेवकूफ़ बना लिया। अब सैयद मंसूर अली शाह जो हैं वो चीफ जस्टिस नहीं है, लेकिन सीनियर मोस्ट जज है। अब उसके बाद इन्होंने सोचा ये था हुकूमत ने कि जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीर अख्तर ये रिजाइन करके चले जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो स्टे कर रहे हैं, और ये बहुत अच्छा अमल है कि कम से कम जिस तरह इन्होंने जुडिशल कमीशन बना रहे हैं, जिस तरह ये जजेस का सिलेक्शन करना चाह रहे हैं, उसमें इन्हें ये पैगाम मिल गया कि हम मौजूद हैं। लेकिन अगर ये दोनों चले जाते तो इनकी जगह जो जजेस लाए जाते, सेलेक्ट किए जाते, यकीनन वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुझानात की तरफ रखे जाते। हालांकि उसूल तो ये होना चाहिए था कि जजेस की तैनाती के लिए बाकायदा एक तरीका कार होना चाहिए। उसके बाद जब सीनियरिटी में आ जाए लोग, तो फिर जो सीनियर मोस्ट हो वही चीफ जस्टिस बने। लेकिन यहां ये डबल छलनी का काम कर रहे हैं। पहले निचले लेवल पे अपनी पसंद के लोग लाएंगे, अपने मिजाज के लोग लाएंगे, अपने हिमायती लाएंगे, और फिर उसके बाद जब चीफ जस्टिस बनाने का वक्त आएगा तो उस वक्त सेटल करेंगे लोगों को कि आप हमारे काम करेंगे तो हम आपको चीफ जस्टिस लगा देते हैं। बहरहाल ये तो वक्त बताएगा कि ये जो दाव है इनके काम आता है या उल्टा इनके गले पड़ता है। लेकिन चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने जो फुल कोर्ट इजलास बुलाया, उसमें काजी फायज ईसा के जो महबूब तरीन जजेस थे, जिनको उन्होंने एडहॉक जजेस बनाया था, उन दोनों को उस इजलास में नहीं बुलाया गया। वो बाहर बैठे इंतजार गाह में इंतजार करते रहे। इससे अब उनको तो वाज़े पैगाम मिल गया है कि आप जो हैं इस सुप्रीम कोर्ट के लिए कोई ज्यादा अहम नहीं है। ये सोचना अब उनका काम है कि पैसा उनके लिए ज्यादा अहम है या इज्जत। क्योंकि हम बचपन में सुना करते थे
کہ عزت بہرحال میں رکھنی چاہیے، اپنی بنا کے رکھنی چاہیے، کیونکہ پیسہ آنی جانی چاہیے. لیکن موجودہ دور میں جو ہماری حکومتیں ہیں، جو ہمارے موجودہ حکمران ہیں اور بلاول زرداری صاحب ہیں یا ایون ناصر زرداری صاحب ہیں، یہ لوگ تو بالکل اس کے 180 ڈگری الٹ چلے گئے کہ بندہ ڈھیٹ ہونے چاہیے، عزت آنی جانی چاہیے. عزت تو جاتی ہے اور آتی ہے، آتی ہے اور جاتی ہے، لیکن بہرحال اب ان کے جو چنیدہ ججز ہیں وہ ویسا ہی فیصلہ کریں گے. دوسری طرف اگر دیکھیں مخصوص نشستوں کا کیس توہین عدالت کا، کل بھی ہم نے یہ بات کی تھی، اب چلا گیا ہے، توہین عدالت کا کیس بن گیا ہے، اب اس میں نوٹسز ایشو ہو گئے ہیں. کیا ہوتا ہے، الیکشن کمیشن کے پاس اب میرے خیال میں وقت بہت کم ہے، تو اس وقت الیکشن کمیشن کے گلے میں آ گئی ہے. اگر الیکشن کمیشن یہ آرڈر نہیں کرتا تو سپریم کورٹ اسے نہیں چھوڑے گی، توہین عدالت کا کیس ایکٹیو ہو جائے گا. اور اگر وہ فیصلے کے مطابق عمل کرتی ہے، الیکشن کمیشن عمل کر دیتا ہے، مخصوص نشستیں وہ پی ٹی آئی کو دے دی جاتی ہیں، تو حکومت اسے نہیں چھوڑے گی. تو اب نہ اگلتے بن رہی ہے نہ نگلتے بن رہی ہے. بہرحال اللہ اپنا کرم کرے. اس وقت ہم سیاسی طور پر اگر ہم یہ دیکھیں کہ ہم سیاسی طور پر تین جو بڑے ہیں اس وقت حکومت کے، بلاول زرداری، میاں شہباز شریف، میاں نواز شریف، یہ تینوں پاکستان سے باہر ہیں. بلاول زرداری دبئی گئے ہوئے، جو ہمارے ملک میں دخل اندازی کرنے کا ایک بہت بڑا مرکز ہے. شہباز شریف گئے ہوئے ہیں جدہ، جہاں سعودی عرب میں وہ ملاقاتیں کریں گے، اور سعودی عرب سے ہم پر بہت پریشر آتے ہیں، بہت سی ہماری ضروریات پوری بھی ان سے ہوتی ہیں، ہم ان سے فیور بھی لیتے ہیں، ظاہر ہے پھر فیور دینا بھی پڑتا ہے. اور تیسرے میاں نواز شریف صاحب عالمی اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے پر عمل کرنے اور ان سے ملاقات کرنے اور ان سے ہدایات لینے کے لیے لندن اور لندن سے نیو یارک چلے گئے. مطلب یہ کہ اب یہ وہاں سے ڈائریکشن لے کر آئیں گے، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے. لیکن امریکی کانگریس، اراکین کانگریس ہوں یا برطانیہ کے ایوان نمائندگان ہوں، ان کے اپنی حکومت پر دباؤ سے یقیناً پاکستانی حکومت بھی اثر انداز ہوگی، کیونکہ وہ لوگ حکومتیں ان کی خواہ عالمی اسٹیبلشمنٹ کے زیر اثر کام کر رہی ہوں، لیکن ان کے نمائندے اس کوشش میں ہوں گے، تو اس کوشش میں ہوتے ہیں کہ انسانوں کی جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ کسی حال میں بھی مشکل میں نہیں ہونے چاہیے، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہونا چاہیے. کہ جائے کہ ایک شخص جو پاکستان کا سابق وزیر اعظم رہ چکا ہے، اسے اذیت دینے کے لیے 5 دن تک بجلی بند کر دی جاتی ہے، گرمی ہے، حبس ہے، اور سب سے اہم چیز کہ نہ دن کا پتہ نہ رات کا پتہ. یہ بات بہت اہم ہے، لیکن توڑنے والے توڑنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اور نہ ٹوٹنے کا مصمم ارادہ کیے عمران خان لڑنے میں مصروف ہے. لیکن ایک بات بہت اہم ہے کہ اگر عمران خان کی جان کو کچھ ہوا تو عمران خان کی زندگی کے ساتھ بہت کچھ ختم ہو جائے گا. اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، کیونکہ اس وقت عمران خان کم از کم 70% پاکستانیوں کی امید بنا ہوا ہے، اور اگر پاکستانیوں کی امید ٹوٹی تو شاید ہمارے سرکاری ملازم بھی نہ رہیں اور ہمارے سیاسی ورکر. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.